औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की एक इंतहाई अफसोसनाक खबर कि डॉक्टर आमद लियाकत हुसैन जो हैं वो हमारे दरमियान नहीं रहे। अफसोसनाक ज़्यादा इसलिए भी कि हमें ज़्यादा लोगों को ये ख़बर जो है हमारे लिए बड़ी शॉकिंग इसलिए थी कि पहले से कोई ऐसी इत्तला नहीं थी कि वो इस कदर शदीद अलील हैं या उनकी तबीयत के हवाले से कोई ऐसी ख़बर हमारे दरमियान मौजूद नहीं थी। मुख्तलिफ़ क्या सराहियाँ की जा रही हैं कि क्या वजह क्या रही होगी। जनरेटर के हवाले से बात हो रही है, धुआं भर गया उसके हवाले से बात हो रही है। आज शाम इनकी तबीयत ख़राब हुई थी, दोस्तों ने कहा, उनके जो मुलाजमीन हैं उन्होंने कहा कि हॉस्पिटल लेके चलते हैं, लेकिन उन्होंने जाने से इनकार भी किया। कुछ तो वजह रही होगी। आज की वीडियो बनाने की जो एक रीज़न है वो भी इस वजह से ही रिलेटेड है। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन जो हैं काफ़ी देर से हम जानते कि पिछले कुछ अरसे से वो काफ़ी प्रॉब्लम का मसाइल का शिकार थे, और मसाइल जो है सोशल मीडिया के हवाले से और उनकी सोशल लाइफ जो है उसके हवाले से उन्हें दरपेश थे। अच्छा, ये मसाइल जो हैं हम में से अक्सर लोगों को दरपेश होते हैं। हमें कोई ना कोई टेंशन, कोई स्ट्रेस, कोई प्रॉब्लम वो हमारी ज़िंदगी में आती रहती है। परेशानियों का, इन स्ट्रेसेस का आ जाना जो है ये एक नेचुरल अमर है और हमें इससे नबूर्द आज़मा भी होना है। लेकिन प्रॉब्लम उस वक्त शायद ज़्यादा बढ़ जाती है कि जब आप सोशल मीडिया पे आप फेम के उस हाइट पे होते हैं कि आपके लिए किसी एक चीज़ को टैकल करना या उसे संभालना मुश्किल हो जाता है। आज की वीडियो का मकसद क्या है, इनकी मौत की वजह क्या बनी। आज आपसे बातचीत करना ज़रूरी इसलिए भी है कि जैसे हमने पहले कह दिया कि ये प्रॉब्लम, ये मसाइल, ये जो है स्ट्रेस जो है, ये टेंशन, ये तो हर एक की ज़िंदगी में आते जाते रहते हैं। बात फिर क्या करनी थी। इन प्रॉब्लम्स की वजह से, इन स्ट्रेसेस की वजह से कोई मरता नहीं है। मरता क्यों है? इनमें जो सबसे ज़्यादा जो ख़तरनाक चीज़ है वो किसी प्रॉब्लम का होना, स्ट्रेस का होना वो नहीं है। हम उसको रिएक्ट कैसे करते हैं, हम उसका सलूशन कैसे करते हैं, ये सबसे बड़ी वजह है कि हम जो है ना आगे चल के ये हमारी या तो ज़हनी या जिस्मानी या जान को लेने वाली जो है ये एक वजह बनती है। कहना क्या चाहते हैं डॉक्टर साहब? चलिए मैं और आपके लिए आसान करता हूँ। स्ट्रेस आई, परेशानी, हम सोच में डूबे, हमने सोचना शुरू किया, हमें परेशानी जो इतनी थी वो हमें और बड़ी लगना शुरू हुई। जब और बड़ी परेशानी लगना शुरू हुई तो हमने मज़ीद सोच में डूबे और ये परेशानी हमारे लिए मज़ीद बढ़ती गई। एक विशिष्ट सर्कल जो है वो शुरू हो गया। जो इसके साथ साथ, अगर इस परेशानी के साथ साथ ये सोच जो है, अगर इसका चक्कर जो है वो बढ़ता रहे, ये घन चक्कर जब बड़ा होता जाए तो हमारे लिए वो परेशानी जो है मल्टीपल हो जाती है, कई गुना बढ़ जाती है। तो करना क्या है? करना ये है कि स्ट्रेस मैनेजमेंट हो या टेंशन ऐसी हो तो उसमें जो एक चीज़ यहाँ मैंने देखी, इनके ही एक दोस्त जो हैं, इनके असम्बली के जो आप कह लीजिए इनके किसी सियासी जमात के दोस्त जो इनके मतलब बता रहे थे, और इनके मुलाजमीन ने भी ये बताया कि इनसे जब कांटेक्ट करने की कोशिश की तो इन्होंने अपने आप को आइसोलेट कर लिया हुआ था। ये इन दिनों में ज़्यादा सोशल नहीं थे, जाहिर सी बात है। स्ट्रेस था, जो प्रॉब्लम्स चल रही थी उसको ये टैकल नहीं कर पा रहे थे, उससे नबुर्द आज़मा नहीं हो पा रहे थे, उससे निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा था, तो इस वजह से परेशान हो गए। देखिए, जहाँ जब ऐसी टेंशन हो तो जहाँ आपको डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती है, आपको दवाई की ज़रूरत है, जहाँ आपने इलाज करवाना है, उसके साथ साथ इस केस से हमें एक चीज़ बहुत ज़्यादा सबक सीखने को जो मिल रहा है, आज अब उसकी बात कर लेते हैं। सबसे बड़ा अज़ाब, सबसे बड़ा स्ट्रेस, सबसे बड़ी टेंशन जो है वो अज़ाब तन्हाई है। आपको जब कोई परेशानी है, मेरे ऊपर टेंशन आई है, मुझे स्ट्रेस आई है, कोशिश कीजिए कि आपने उस सोच से अपने आप को मुनक़ते करना है, उस सोच से आपको हटाना है। डॉक्टर साहब वो कैसे होगा? आप बोलिए, कोशिश कीजिए। हम अक्सर जो है मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, आपके साथ हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की एक तहकीक जो है उसका हम अक्सर तज़किरा करते हैं कि इस एज में, बल्कि किसी भी एज में, आपके इर्द गिर्द दोस्त अहबाब का होना ज़रूरी क्यों है कि आप उनके साथ अपनी प्रॉब्लम, आप उनके साथ अपनी बातचीत कर सकें। आप बातचीत करना कट ऑफ ना करें। उससे होता क्या है, जब मैं बात करना शुरू करता हूँ, जब मैं कुछ कहना शुरू करता हूँ, तो जो सोच का अमल है जिसने मुझे टेंस किया हुआ था, मैं थोड़ी देर के लिए उससे डिसोसिएट हो जाता हूँ। और वही पहला स्टेप है स्ट्रेस से निकलने के, कि अपने माहौल से निकलिए, उस सोच से निकलिए जिस चीज़ ने आपके जहन को जकड़ा हुआ है। तो अगर
آپ نے سوشل تنہائی اختیار کر لی، اگر آپ نے عذاب تنہائی جو اس کو بھی ساتھ پا لیا، تو پھر یہ سوچ جو ہے یہ صرف ذہنی کیفیت جو ہے وہ نہیں رہی، پھر یہ جسمانی کیفیت میں بھی آئے گی، اور خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ یہ دونوں کے ساتھ مائنڈ کے اور سوچ کے پرابلم کے ساتھ جان کے اوپر اس کے جو پرابلمز آئیں، جو ڈیفیکلٹی آئے، جو ڈیزیز پروسیس آئے، اس کے ساتھ ساتھ یہ جان لیوا بھی ہو سکتا ہے۔ میں اس میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں۔ مجھے کل کوئی دوست ہیں، انہوں نے رابطہ کیا اور انہوں نے بتایا کہ مجھے یہ اس طرح کی سوچیں آ رہی ہیں، تو میں نے کہا کہ اپنے آپ کو کوشش کرو کہ مصروف کرو۔ اس نے کہا ڈاکٹر صاحب کیسے مصروف کر لو؟ میں نے کہا بات سنو، تلاوت لگا کے سنو، باواز بلند تلاوت کرو یا سنو، یہ کرنا شروع کر دو تاکہ آپ بولو۔ اس نے کہا ڈاکٹر صاحب اس طرف دھیان بھی نہیں جا رہا، اور ایسے حالات کہیں میری کنسنٹریشن نہیں، میں غلط نہ پڑھوں۔ میں نے کہا ایسے کرو، اونچی آواز میں گانا شروع کر دو، کوئی نظم پڑھنا شروع کر دو، ترانہ پڑھ لو، لیکن بولو، اپنی بات جو اسے بیان کرنا شروع کر دو۔ کہنے کا ڈاکٹر صاحب آپ مذاق کر رہے ہیں، میں اس وقت گانا گاؤں، ترانہ گاؤں؟ میں نے کہا جی میں مذاق آپ سے ہرگز نہیں کر رہا۔ ڈاکٹر صاحب اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ میں نے کہا دیکھو بات سنو، اگر تم گانا گاؤ گے، اگر تم نے کچھ بھی اور کہنا شروع کر دیا، میں نے تو اسے تلاوت سے شروع کروایا، میں نے کہا اگر تم نے کچھ بھی بولنا شروع کر دیا تو بہرحال یہ اس سوچ سے تم ہٹ جاؤ گے، اس سے کٹ آف ہو جاؤ گے۔ پہلی بات جو ہے وہ کٹ آف کروانا ہے، پہلی بات جو ہے وہ کٹ آف کروانا ہے۔ یہ کس کو کروانا تھا؟ جو بندہ اکیلا ہے۔ لیکن اگر اس کو دوستوں کا ساتھ ہے، اگر اس کے ارد گرد سوشل اس کے احباب بیٹھے ہوئے ہیں، تو پھر شاید وہ عذاب جو ہے یہ ان احباب کی ذمہ داری ہے کہ ان سے بات چیت کریں، اسے اگلوائیں، اور اسے اس سوچ کی طرف راغب ہونے کے بجائے اسے کسی اور ٹاپک پہ بلوائیں، کسی اور بات پہ اسے بات کرنے کو مجبور کریں۔ اس سے کیا ہوگا؟ وہ سوچ کا جو پہیہ جو چل رہا ہے وہ ایک جگہ پہ رک جائے گا۔ تو آج کی بات جو آپ سے کہنی تھی کہ اگر آپ کے گھر میں بھی، آپ کے ارد گرد بھی، آپ کے دوست احباب میں آپ کسی ایسے شخص کو جانتے ہیں جس کو دیکھیں کہ وہ بہت زیادہ سوچ کا قیدی بنتا جا رہا ہے، وہ تنہائی میں جا رہا ہے، اس کی ٹینشن یا اس کے مسئلے مسائل اس کے حال قابو میں نہیں آ رہے ہیں، لیکن اس کے متعلق بات کرنے کی بجائے، اس کا علاج کرنے کی بجائے وہ تنہائی میں جا رہا ہے، تو خدا نخواستہ اس کو ذہنی نقصان تو ہوگا، اس کو جسمانی نقصان تو ہوگا، کہیں وہ نقصان اتنا بڑا نہ ہو جائے کہ وہ اپنی جان لے بیٹھے۔ تو ایسے مریضوں کو جن میں ٹینشن ہو، جن میں سٹریس ہو، جس میں کوئی پرابلم آ رہی ہے، سوشل ایشو آ رہا ہے، آپ کوشش کیجئے کہ ان کو تنہا نہ رہنے دیجئے، ان کو بولنے پہ مجبور کیجئے ود ان لمٹس۔ ایسا نہیں کہ اگر وہ چاہ رہا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے تھوڑی دیر کے لیے میری جان چھوڑ دیں، میرے ساتھ بات نہ کریں، تو اس چیز کو بھی مد نظر رکھتے، لیکن کبھی بھی انہیں اتنا تنہا مت چھوڑیے کہ وہ اپنی سوچوں کو اس میں ڈوب کر اتنا زیادہ ڈوب جائیں کہ خدا نخواستہ ان کے لیے ذہنی کرب اتنا زیادہ ہو جائے کہ وہ ذہنی کرب جو ہے ان کو جسمانی ایلمنٹ میں لے کے جائے، اور پھر وہ ان کے لیے موت کا باعث بن جائے۔ تو اگر میرے یا آپ کے ارد گرد کچھ ایسے لوگ ہیں، کچھ ایسے دوستوں کو جانتے ہیں، کچھ ایسے رشتہ داروں کو جانتے ہیں جو بہت زیادہ سوچوں میں گم ہیں، جو بہت زیادہ پریشر میں آئے ہوئے ہیں، تو ان کے لیے سب سے پہلا حل یہ کیجیے کہ ان کے ساتھ بات چیت کیجیے، ان سے وینٹیلیٹ کروائیے، انہیں بولنے پہ مجبور کیجیے، وہ بول دیں، وہ لکھ کے اس اپنے بوجھ کو ہلکا کر لیں، کیونکہ کہتے ہیں کہ آدمی اپنی سوچ کی سنتے نا، آپ کی سوچ کی جو ہے نا اس کے بوجھ تلے دب گیا، تو آپ اس بوجھ کو جتنا ہلکا کر سکتے ہیں وہ کیجیے۔ غالب نے کیا خوب کہا تھا کہ یہ کہاں کی دوستی ہے کہ دوست بنے ہیں ناسے، کوئی چارہ ساز ہوتا، کوئی غم گسار ہوتا۔ تو اس گھڑی میں اگر آپ چارہ ساز حل نہیں کر سکتے تو غم گساری تو کر سکتے ہیں۔ غم گساری کیا ہے؟ آپ کسی کے دوسرے کو غم سن لیجئے، اس کا غم، اس کا بوجھ ہلکا ہو جائے۔ تو اگر آپ یہ کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ ہم میں سے کچھ لوگ جو ہیں جو اسٹریس میں گئے ہوئے ہیں، وہ شاید ان کی اسٹریس کم ہو جائے، شاید وہ ذہنی سوچوں سے نکل آئیں، تو شاید وہ انہیں کوئی جسمانی عارضہ جو ہونے جا رہا ہے اس سے بچ جائیں، اور شاید اللہ تعالیٰ ان کی جان بھی بچا لے، تاکہ ایسا کوئی نتیجہ ہمیں دوبارہ سے اس طرح اس شکل میں دیکھنے کو نہ ملے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔